बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 12 न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ मलिक रफ़ीक। और आज मैं ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ के सिटी शरीफ छजरा में मौजूद हूं और मेरे साथ आज नौजवान लीडर और अल-शम्मा फाउंडेशन के चेयरमैन मियां फैसल छजरा मौजूद हैं। और आज हम उनसे ये जानेंगे कि जो उन्होंने ये फ़ाउंडेशन बनाई है, कब से बनाई है और उनका एम क्या था इसको बनाने का, और उनका ऑफ़िस जो है और उनको जो स्पॉन्स कर रहा है, जो उनके इनकम है या उनके हवाले से जो भी सारी तफसीलात हैं वो मेरे साथ आज मौजूद हैं। हम उन्हीं से जानते हैं और उनसे ये भी जानेंगे कि उनकी तालीम क्या है और किस घराने से वो ताल्लुक़ रखते हैं, और उनका अभी जो काम चल रहा है वो कैसा है, फाउंडेशन के हवाले से क्या है, ये सारी चीज़ें जानते हैं उन्हीं की ज़बानी। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मियां फैसल है और मैं एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, छजरा बरादरी से। और जो मेरी फाउंडेशन बनाने का जो मकसद था वो ये है कि मेरे इलाके में जो इर्द गिर्द मैंने फ़ील किया है कि जो मोहताज हैं, बेवा हैं, उनको देख के मैंने ये फाउंडेशन क्रिएट की थी। और ये अपने दोस्तों के साथ मिल के मैंने इस फाउंडेशन की बुनियाद रखी। 6 मंथ हो गए हैं इस फाउंडेशन को क्रिएट किए हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी वर्क किया है और ये सब कुछ मुमकिन हुआ है मेरे दोस्त की वजह से। और अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी मदद के तौर पे हम ये सब कुछ मैनेज कर रहे हैं। हमें कोई पॉलिटिकली या कोई भी इदारा हमें स्पॉन्सर नहीं कर रहा, हम अपनी जेब से अपनी मदद के तौर पे हम ये कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी वर्कआउट किया है और अल्हम्दुलिल्लाह सिटी शरीफ छजरा में हमने 50 केसेस को निपटाया है अपनी मदद के तौर पे। अल्हम्दुलिल्लाह हम मज़ीद वर्क करेंगे और जितनी भी ऑफ़िस मैनेजमेंट होती है वो भी हम अपनी जेब से करते हैं। अच्छा, ये बताएं कि जो आपने 6 माह से ये वर्क स्टार्ट किया हुआ है, इसमें आपको इनकम कितनी हुई है और आप इसमें कितने घरानों को ये जो फाउंडेशन के तहत उनकी कफ़ालत कर रहे हैं, और जो आप मतलब जो आप अपनी मदद आपके तहत करते हैं या जो आपको लोग देते हैं उनको आप रजिस्टर्ड करते हैं, या उनका तरीक़ाकार क्या है, कैसे आप उनको मैनेज करते हैं? देखिए, जो लोग हमें डोनेट करते हैं, जो दोस्त होते हैं, उनको हम उनका नाम रजिस्टर करते हैं, उसकी डेट देते हैं, मेंशन करते हैं कि कितने पैसे उन्होंने दिए हैं और कब दिए हैं, और बाय हैंड दिए हैं या उन्होंने जैज़ कैश या आजकल जो नेटवर्क है किस नेटवर्क के थ्रू उन्होंने दिए हैं। हमें हम रजिस्टर करते हैं और हम कहाँ खर्च करते हैं वो भी हम लिखते हैं रजिस्टर के पास। जो भी नया डोनर्स आता है हम उनको बताते हैं कि ये जो पैसे हमें मेरे पास मौजूद हैं, हम इस तरीके से कलेक्शन करते हैं और इस तरीके से हम खर्च करते हैं। अच्छा, ये जो आप कह रहे हैं कि हम खर्च करते हैं, ये भी साथ साथ बताते चलें कि जो आपके जिनकी आप कफ़ालत कर रहे हैं वो कितने ख़ानदान हैं, और ऐसे ख़ानदान भी बता दें कि जो आपके सिटी के हैं या आप आउट ऑफ सिटी में भी उनकी कफ़ालत करते हैं। जी, इस वक्त हम अपने सिटी में वर्क कर रहे हैं, सिटी शरीफ छजरा में। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने काफ़ी केस को हल किया है जिसमें बेवा औरतें होगी, यतीम बच्चे हो गए। फ़िलहाल हम अपनी मदद के तौर पे ये कर रहे हैं और इंशाअल्लाह हम उम्मीद रखते हैं जो हमारे इलाके के जो जहांगीरदार हैं वो हमारे साथ इस मिशन में हाथ बिटाएं और इंशाअल्लाह हम इसको जो गुर्बत है हमारी सिटी शरीफ छजरा में हम वो ख़त्म करेंगे। अच्छा, जो आपने अभी ऑफ़िस बनाया हुआ है उसमें जो एक्सपेंसिव हैं, अखराजात हैं, वो आप अपनी मदद आपके तहत करते हैं या उनमें कोई पॉलिटिकल रोल है कि जो सियासी बंदे हैं, जो हलके के बंदे हैं, जो सियासत में इन्वॉल्व हैं, जैसा कि रुकन सूबाई असम्बली हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं, उनकी तरफ से भी आपको कोई इमदाद आती है या नहीं आती? नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने दोस्तों के मदद के तौर पे हम ये सब कुछ कर रहे हैं और सब कुछ हम अपनी जेब से कर रहे हैं। और अपने दोस्तों को और नए दोस्तों को रिक्वेस्ट करते हैं, उनको अपने एजेंडे के बारे में बताते हैं कि हमारा मंशूर ये है, हम फलाह बहबूद कर रहे हैं और हमने बेवों की बहबूद के लिए काम करना है, हमने नौजवानों की बहबूद के लिए काम करना है। आजकल जो निज़ाम है आपके सामने है, गुर्बत के इस दौर में नौजवान बेरोज़गार हैं, हम उनको रोज़गार फराहम करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह हम बहुत जल्द कामयाब होंगे इस मिशन में। सही जैसा कि आपने सुना कि इन्होंने एक अच्छी फाउंडेशन बनाई है और उसमें ये जो बेवा ख़वातीन हैं उनकी कफ़ालत भी करते हैं, यतीम बच्चों की भी कफ़ालत करते हैं, और जो हमारे इस सिटी में जो सिटी शरीफ छजरा है यहाँ पर उनका कहना है कि जो हमारे नौजवान बेरोज़गार हैं उनको भी हम रोज़गार के मौक़े फ़राहम करने की बिल्कुल पूरी कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा एक मेरा पर्सनल सवाल भी है आपसे कि आपकी तालीम कितनी है और आप जो है ना किस घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, क्या आप पीछे से जागीरदार हैं या नहीं?
نہیں، میں جنگیردار تو نہیں ہوں، میں ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں، اور میرے جو ابو جی ہیں وہ امام مسجد ہیں، اور الحمدللہ ہم اپنی مدد کے طور پہ یہ سب کچھ چلا رہے ہیں، اور میری جو کوالیفیکیشن ہے وہ DAE الیکٹریکل، اور الحمدللہ کیونکہ اس ایکٹیویٹی میں بزی رہا ہوں تو مزید میں تعلیم حاصل نہیں کر سکتا، کیونکہ ایک چیز کر سکتا ہے انسان، اور اس وقت میں آرگنائزیشن چلا رہا ہوں صرف اپنی مدد کے طور پہ، اور انشاءاللہ اور یہ میں کرتا رہوں گا، یہ ہمارا فرض ہے، اور میرے جو نئے دوست ہیں ان کا بڑا کردار ہے، یہ چیز میں اکیلے مینج نہیں کر سکتا تھا، یہ سب کچھ میرے دوستوں کی محنت منت ہے۔ اچھا، آپ نے اس ٹائم کتنے جو ہے نا اپنے ممبر بنائے ہوئے ہیں جس میں آپ بطور چیئرمین الشمع فاؤنڈیشن ورک کر رہے ہیں؟ اس میں آپ نے پوری باڈی بنائی ہوئی ہے جس میں آپ لوگوں کو ان کا ذمہ داریاں سونپ دیتے ہیں، اور کیا وہ آیا کہ اپنی مدد آپ کے تحت رضاکارانہ طور پہ کر رہے ہیں، یا آپ ان کو کوئی انکم یا کوئی ان کو پے کرتے ہیں آپ؟ نہیں، بالکل نہیں، ہم کسی کو چارج نہیں دے رہے، جو دوست ہیں 7 جو ہے نا مین، جس میں سیکٹری ہو گیا، انفارمیشن سیکٹری ہو گیا، جنرل سیکٹری ہو گیا، اس کے بعد وائس صدر ہیں ہمارے، ہم ایک پوری باڈی بنائی ہوئی ہے، اور وہ کسی چارج کی ضرورت نہیں ہے ان کو، وہ ہمارے ساتھ صرف خدمت انسانی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اچھا، ابھی اگر کوئی آپ کو ڈونیٹ کرنا چاہے، جیسے آپ نے فاؤنڈیشن بنائی ہوئی ہے، اگر کوئی آپ کو ڈونیٹ کرنا چاہے، آپ کے کوئی بینک اکاؤنٹ بنے ہوئے ہیں یا آپ ان کو بائی ہینڈ ریسیو کرتے ہیں، موبی کیش کے ذریعے کرتے ہیں، جیسا کہ آج کل الیکٹرانک جو ہے نا سلسلہ شروع ہے کہ بائی ہینڈ کا بہت کم مطلب رجحان ہے، زیادہ تر لوگ یا تو بینک میں جمع کرواتے ہیں، بینک کے ذریعے ٹرانسفر کرتے ہیں، یا پھر ایزی پیسہ کے ذریعے کرتے ہیں، موبی کیش کے ذریعے کرتے ہیں، ان کا پھر آپ ریکارڈ بھی رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ دیکھیے، کیونکہ ریکارڈ رکھنا ہماری ذمہ داری ہوتی ہے، کل کو کوئی بھی ادارہ ہم سے پوچھ سکتا ہے کہ آپ کو اتنی فنڈنگ ہو رہی ہے تو آپ کہاں خرچ کرتے ہیں، یہ میں ضروری سمجھتا ہوں، اور یہ میری رسپانسبلٹی ہے، میں چیئرمین ہوں، اس چیز کا میں بڑا خیال رکھتا ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ الحمدللہ جتنی بھی مینجمنٹ ہو رہی ہے وہ اپنی جیب سے ہم کر رہے ہیں۔ اچھا، جیسا کہ آپ نے سنا کہ انہوں نے اپنی مینجمنٹ کے بارے میں بھی بتایا اور اپنی قابلیت کے بارے میں بتایا، اپنی تعلیم کے بارے میں بتایا، ان کا یہ بھی جو کہنا تھا کہ میں ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں، ان کے جو والد صاحب ہیں وہ ایک امام مسجد ہیں، اور انہوں نے جو فاؤنڈیشن بنائی ہے وہ صرف بیوہ خواتین اور ان جو یتیم بچے ہیں ان کی کفالت کے لیے بنائی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہماری انکم ہے ہم ان کو رجسٹرڈ بھی کرتے ہیں، اور اگر کوئی ڈونیٹ کرنا چاہے تو انہوں نے اپنے اکاؤنٹ بھی بتائے ہوئے ہیں، ان اکاؤنٹ کے ذریعے بھی وہ ڈونیٹ کرتے ہیں اور بائی ہینڈ بھی کرتے ہیں۔ اچھا، مجھے یہ ایک آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ جو آپ نے آفس بنایا ہوا ہے وہ آپ نے سٹی شریف چھجڑا میں بنایا ہوا ہے جو آپ نے ڈسٹرکٹ میں بنایا ہوا ہے؟ دیکھیے، ہمارا جو آفس ہے، ہیڈ آفس، وہ مظفر گڑھ میں ہے، اور انشاءاللہ بہت جلد ہم سٹی شریف چھجڑا میں بھی ہم نے یونین لیول کا ایک آفس بنا رہے ہیں، بہت جلد اس کا افتتاح کریں گے، اور کیونکہ ہمیں کافی رسپانس مل رہا ہے جب سے ہم نے یہ فاؤنڈیشن بنی ہے، جو علاقے کے جو مقیم ہیں وہ ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ ہمیں ڈونیٹ بھی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ اور جو بات رہی اکاؤنٹس کی، ابھی تک ہماری فاؤنڈیشن رجسٹریشن اس کا وہ پروسیس میں ہے، جب ہمارا رجسٹریشن پروسیس مکمل ہو جائے گا پھر ہمیں کسی بینک اکاؤنٹ میں جو اکاؤنٹ کھلوائیں گے، انشاءاللہ پھر ہم آل پاکستان میں کلیکشن کی درخواست کریں گے۔ اس وقت جو ہم نے اپنی پورے ڈسٹرکٹ مظفر گڑھ میں ہم یہ چیز مینیج کر رہے ہیں، اور ہم نے سوشل میڈیا پہ اپنے نمبر دیے ہوئے ہیں جو ہمارا جائز کیش ہے یا ایزی پیس ہے، اور اس طریقے سے ہم مطلب کلیکشن ہمارے پاس آ رہی ہے۔ جی، جیسا کہ آپ نے سنا کہ انہوں نے الشمع ویلفیئر فاؤنڈیشن کے بارے میں پوری تفصیل بتائی کہ انہوں نے کب سے سٹارٹ کی اور ان کے سٹارٹ کرنے کا مقصد کیا تھا، وہ کن کن کی کفالت کر رہے ہیں، ان کے بینکس اکاؤنٹ ہیں یا نہیں ہیں، ان کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، انہوں نے ساری تفصیلات بتائیں۔